प्रोफेसर लेक्चर देने के बाद वो बारी बारी सब स्टूडेंट से अपने दिए गए लेक्चर के मुतालिक सवाल करने लगा। सो मिस सोनिया बताएं आज के लेक्चर के बारे में। लेकिन प्रोफेसर मैं कैसे बताऊं? क्या मतलब कैसे बताऊं? क्या आपने लेक्चर नहीं सुना? सर में यकदम सर्दगी आई। नहीं सर, क्योंकि मैं आपको देखने में ही मगन थी। वह मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़ती पलकें चिपका कर बोली। क्लास की सारी लड़कियां और लड़के हैरत से मुंह खोले इसे देखने लगे। कमर के अंदाज में कोई तब्दीली नहीं आई, जैसे ये इसके लिए मामूल की बात हो। मैं कोई सर्कल का जोकर नहीं जिसे आप देखने में ही मगन थी। आप शायद भूल रही हैं कि मैं आपका टीचर हूँ, तो ज़रा इन लहजों से परहेज़ करें, नहीं तो मैं आपके मिस्टर बाप से तो बिल्कुल नहीं डरता, जिसकी धमकी आप प्रिंसिपल तक को देती हैं। और वार्निंग देते हुए हकारत से बोला, कल आप इस सारे लेक्चर की प्रेजेंटेशन बनाकर लाएंगी और क्लास में देंगी भी। कहते ही वो अपना लैपटॉप उठाता वहाँ से चले गया। सोनिया एक 20 साल की बिगड़ी हुई अमीरजादी, लेकिन दूसरे लड़कियों से ज़रा मुख्तलिफ, दरमियाने साइज के बाब हेयर कट को पोनी में कैद किए जो बामुश्किल कंधों तक आती थी। टाइट्स जीन पर रेड टॉप्स और ब्लैक लेदर जैकेट पहने वो घूर कर इसको देखने लगी जो वहाँ से अब जा चुका था। फिर से काम ऑफ, मेरी तो जान जाती है। कोई नहीं, मैं कौन सा करूँगी, करती है मेरी जूती। वो अपना बैग उठाती क्लास से भागकर निकली। मालूम था इस वक्त वो पार्किंग लॉट में होगा। ये इसका आखिरी लेक्चर जो था। अपनी बाइक के पास आते वो मुंह में बबल चबाता हेलमेट पहनकर अभी बाइक स्टार्ट करता कि सोनिया जल्दी से भागकर आती, इसके पीछे बेतकल्फी से बैठी तो वो यकदम सटल होता, हैरान सा पीछे मुड़कर इसको देखने लगा। वो जी जान से मुस्कुराई। हेलो सर, क्या आप मुझे भी ड्रॉप कर देंगे प्लीज़? इसके बोलने पर, इसकी हरकत पर वो शदीद गुस्से से बाइक से नीचे उतरा। ये क्या बदतमीज़ी है, वापस नीचे उतरो। और इसे वारंग करता शदीद गुस्से में बोला, लिफ्ट ही तो मांगी है। प्रोफेसर कौन सा दिल मांग लिया? क्या मुझे लिफ्ट तक नहीं दे सकते? देखें न, आज मेरा ड्राइवर भी नहीं आया। बस ज़्यादा दूर नहीं है, प्लीज़ अपने स्टूडेंट की इतनी सी मदद नहीं कर सकते क्या आप? वो ढीठ बनती बैठी, इसकी बात को इग्नोर करती मुंह बसोड़ कर बोली, शट अप, मज़ीद कोई बहस नहीं, स्टे इन योर लिमिट्स। इसको हाथ से सख्ती से पकड़ता वो जारहाना अंदाज में बोला और बगैर इसकी तरफ देखे वहाँ से निकल गया। इसका बाजू इसकी सख्त गिरफ्त से सुर्ख हो चुका था। वो अपना बाजू सहलाती गुस्से से इसको जाता देखती रही। कितना भी भाग लो, छोड़ूंगी तो मैं भी नहीं। वो अटल लहजे में खुद से बोलती अपनी कार की तरफ बढ़ गई। अपने फ्लैट का दरवाज़ा खोलकर वो बेजारी से अंदर दाखिल हुआ, जो कि इसकी लापरवाही की वजह से कबाड़ खाने का नज़ारा पेश कर रहा था। हर जगह खाली कैन और फूड आइटम्स के बॉक्स यहाँ वहाँ बिखरे हुए थे। ऐसे लग रहा था जैसे महीनों से साफ सफाई ना की गई हो। अपने ऊपर किचन का रुख करता वो किचन से एनर्जी ड्रिंक का कैन निकाला, एक ही सांस में वहाँ खड़े खड़े ख़त्म करता, लापरवाही से उछाला जो कि सीधे जाकर बदरंग से सोफे पर गिरा था और अपने कमरे की ओर बढ़ गया। कमरा भी किसी कबाड़ खाने से कम नहीं था। हर जगह चीज़ें यहाँ वहाँ फैली हुई थी। बेड पर पड़े सामान को एक ही हाथ से हटाता औंधे मुँह बेड पर गिरा। पे दर पे इन्हें आने वाली इन मुसीबतों से तंग आ चुका था। वो न जाने ये जॉब अब कब तक इसके पास थी। हर जगह जहाँ वो जॉब करता, किसी न किसी मसले में पड़ने से इसे वहाँ से निकाल दिया जाता। अब ये एक नई स्टूडेंट इसके पीछे पड़ चुकी थी। ये भी मुझे अब मेरी इस जॉब से निकलवा कर ही दम लेगी।
بے بسی سے اپنے تکیے پر مکہ رسید کرتا وہ ضبط سے اپنی مٹھی بیچ گیا۔ گہرا سانس بھرتے اپنا وائلٹ سے ایک تصویر نکال کر وہ سرخ آنکھوں سے اس میں موجود مسکراتی عورت کو شکایت کرتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ سب آپ کی وجہ سے ہوا ہے، کاش آپ نے میری بات مان لی ہوتی تو آج میں در تاب نہ پھٹک رہا ہوتا۔ خیر میں نے کون سا ہار مان لی ہے، جب تک میری بات نہ مانی میں بھی اپنی ضد سے نہیں ہٹوں گا۔ اپنی نم آنکھوں کو ہاتھوں کی پش سے صاف کرتا وہ جہالت اور حسن سے بھرپور انسان بالکل کسی چھوٹے بچے کی طرح لگا۔ اپنی ضد کی وجہ سے وہ اپنے گھر والوں سے دور اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس عورت کی وجہ سے دو چار کر رہا تھا جو اس کو کسی خاطر میں نہ لاتی تھی۔ کیا مطلب مام اور ڈیڈ بزنس ٹور پر جا چکے ہیں اور مجھے اپنی اکلوتی اولاد کو بتانا تک ضروری نہیں سمجھا۔ سونیا اس وقت سخت موڈ میں تھی اور اب یہ خبر اسے مزید غصے سے دو چار کر رہی تھی۔ اس کے پیرنٹس ہمیشہ ایسے ہی کرتے تھے اس کے ساتھ، بچپن سے لے کر اس کے بڑے ہونے تک وہ اس کو وہ توجہ اور محبت کبھی نہیں دے سکے جو اسے چاہیے تھی، جس کی وجہ سے وہ اس حد تک بگڑ چکی تھی اور آئے اس کی سننے والی شکایتیں اپنے ماں باپ کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتی تھی۔ ڈانٹ اور سزا کی صورت میں وہ غصے سے واپس وہیں سے پلٹی گھر سے نکلی۔ رکیں بی بی، کہاں جا رہی ہیں آپ؟ دیکھیں میری سنیں۔ جین اس گھر کی کیئر ٹیکر ہینڈ بکھلا کر اس کے پیچھے آئی مگر وہ اپنی کار لیتی جا چکی تھی۔ وہ تعصب سے سر ہلاتی واپس مڑ گئی۔ پتہ نہیں یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں، مجھے بھی تو لے کر جا سکتے تھے، لیکن نہیں، لے کر بھی کیوں جاتے، میں تو ویسے ہی عذاب ہوں ان کے لیے۔ کار ڈریو کرتے وقت سخت غصے میں تھی، اور ایک یہ پروفیسر ہے، اتنی امیر ترین لڑکی سے اسے لفٹ کروا رہی ہے، لیکن نہیں، نخرے ہی نہیں ختم ہوتا جناب کا۔ کسی کو میں راہ سے نہیں آتی ہوں، نہ کسی کو میری ضرورت ہے۔ خود سے باتیں کرتی وہ اب کسی بچے کی طرح اونچا اونچا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ آستین سے ناک اچھی طرح پہنچتی وہ اتنی سیریس حالت میں سے بھی بہت مذاکرہ خیز لگ رہی تھی۔ ناک رگڑ رگڑ کر صاف کرنے سے سرخ ہو چکی تھی۔ دیکھنا پروفیسر، خود سے محبت کرنے پر مجبور نہ کر دیا نا، میرا نام بھی سونیا نہیں، وہ تصور میں پروفیسر سے بولی۔ اپنی ان سوچوں میں گم ہو جانے سے اس کی کب آنکھ لگی اس کو خبر نہ ہوئی۔ اب اپنے فلیٹ کا دروازہ زور زور سے کھٹکانے پر وہ آنکھیں ملتا اٹھ کر روم سے نکلا۔ دروازہ کھولتے ہی جیم کو دروازے پر کھڑا اس کا موڈ خراب ہو گیا۔ کہا تو چکا ہوں اس ویک کے اینڈ پر تمہیں کرایہ مل جائے گا، کب تک میں تمہارا یہ بہانہ سنوں گا؟ آخر میں تمہیں بول تو چکا ہوں، سچ کہہ رہا ہوں، نہیں تو میرا سامان اٹھا کر باہر پھینک دینا۔ اب خوش؟ اچھا ٹھیک ہے، لیکن میں تمہیں یہ رینٹ معاف کر سکتا ہوں اگر تم میری دی گئی آفر قبول کر لو تو وہ ابھی بھی اویلیبل ہے۔ جیم مینیکیز نظر سے دیکھتا بولا تو وہ خود کو بامشکل اس کو مارنے سے روک سکا۔ یہ لاسٹ وارننگ تھی، دوبارہ میرے سامنے یہ بکواس مت کرنا، نہیں تو انجام اچھا نہیں ہوگا۔ انگلی اٹھا کر وارننگ کرنے والے انداز میں کہتا وہ دروازہ اس کے منہ پر بند کر چکا تھا۔ جیم کی بہن اس کے پیچھے پاگل تھی اور جیم کو اپنی بہن بہت عزیز تھی۔ وہ اسے اپنی بہن کو ڈیٹ کرنے کی آفر تک کر چکا تھا، جس سے وہ اسے بری طرح رد کر چکنے کے ساتھ اس کی بہن کو اچھا خاصا سنا بھی چکا تھا۔ اپنے بالوں کو اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑے وہ پاگل ہو چکا تھا۔ یہ سب برداشت کرتے کرتے کیا اچانک پھر سے بیل ہونے پر وہ اس پر شدید غصے میں دروازے کی اور بڑھا اور اس جیم کو ایک مکہ رسید کرتا کہ دروازے پر اپنی اسی اسٹوڈنٹ سونیا کو دیکھ کر
دھک رہ گیا اور ہوا میں اٹھتا ہاتھ وہیں رک گیا۔ تت تم یہاں بھی پہنچ گئی؟ ہوش میں آتے وہ اس پاگل کو دیکھتے بولا، جی شام کے وقت اس کے فلیٹ کے دروازے پر کھڑی اپنی پوری بتیسی کی نمائش کر رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو لڑکی؟ وہ اسے یہاں دیکھتے دانت پیس کر بولا، ارے یہ کیا طریقہ ہے گھر آئے مہمان سے بات کرنے کا؟ کیا آپ کے گھر والے مہمانوں سے ایسا سلوک کیا جاتا ہے کیا؟ اور آپ وہ ابھی اور کچھ بولتی کہ وہ جھنجھلا کر فوراً اس کو بازو سے پکڑتے اندر کھینچ چکا تھا۔ فلیٹ کا دروازہ بند کرنے سے پہلے اس نے ادھر ادھر نظر ماری، کہیں کسی نے دیکھ تو نہیں لیا۔ کسی کو نہ پا کر مطمئن ہوتا فوراً اسے دروازہ بند کرتا۔ وہ اسے کھینچ کر لایا اور اپنے چھوٹے سے لاؤنج میں لا کر اس کا بازو چھوڑا۔ اس بیچ وہ احتجاج کرتی چھٹ پٹائی ارے ارے کرتی رہ گئی، کیا پروفیسر یہ کیسا سلوک کر رہے ہو؟ آپ گھر آئی اپنی اسٹوڈنٹ سے؟ وہ اپنی کلائی سہلاتے منہ بسوڑ کر بولی۔ بازو اس کی پکڑ سے سرخ ہو چکا تھا۔ او شٹ اپ، آپ سیدھے پوائنٹ پر آؤ، کیوں آئی ہو یہاں؟ اس کی فضول باتیں اب اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ اور ایک منٹ، تمہیں کیسے پتا میں یہاں رہتا ہوں؟ وہ سنجیدگی سے اور سخت لہجے میں بولا تو وہ جھرجھری لے کر رہ گئی اس کے غصے کو دیکھ کر۔ آپ کا پیچھا کرتے ہوئے، اب آپ اتنے بھی بھولے نہیں ہیں پروفیسر، کسی کا ایڈریس لینا اتنا مشکل بھی نہیں ہے، اور میرے لیے تو بالکل نہیں۔ وہ دل جلانے والی مسکراہٹ لیتی بولی، اور رہی بات کیوں آئی تو آپ کو بہت مس کر رہی تھی تو آ گئی، کندھے اچالتے بہت عام لہجے میں بولی جسے وہ دونوں لورز ہو۔ اس کو جواب دیتے وہ اس کے فلیٹ کو دیکھتی ادھر ادھر کا جائزہ لینے لگی۔ فلیٹ کی حالت دیکھتی پہلے تو وہ حیرت زدہ رہ گئی، پھر ہونٹوں کے واؤ کی صورت میں گول کرتی وہ داد دیتی نظروں سے دیکھنے لگی۔ آپ کا فلیٹ تو بہت خوبصورت ہے۔ وہ ادھر ادھر اس کے فلیٹ کو دیکھتی بولی، کتنا کچھ کامن ہے نا ہم میں پروفیسر، میں بھی اپنے کمرے کو ایسے ہی سجا کر رکھتی ہوں۔ وہ کیا ہے نا کہ مجھے بھی آپ کی طرح صفائی سے بہت الرجی ہے۔ وہ پرجوش ہو کر بولتی اس کی طرف متوجہ ہوئی تو اس کو دیکھتے اس کا جوش جھاگ کی طرح بیٹھ چکا تھا۔ کمر بہت عجیب سے انداز میں اس کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کی تپش سے سونیا کو اپنا آپ جلتا ہوا محسوس ہوا۔ اس کی ساری خوشی ہوا میں ہوئی۔ وہ آہستہ سے ایک ایک قدم اس کی طرف بڑھتا، اس کو سنجیدگی سے دیکھتا اس کے قریب آنے لگا۔ اس نے اب تک سونیا کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ وہ اس کو یوں اپنے قریب آتا دیکھ کر گھبراہٹ کا شکار ہونے لگی۔ پروفیسر کیا بات ہے، آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا؟ وہ ہلکاتے ہوئے بامشکل ہنستی بولی۔ وہ اس کے قریب آتا ایک قدم کے فاصلے پر رک گیا۔ اس کی آنکھوں میں سنجیدگی سے دیکھتا جھونکا تو وہ اپنا سانس روکتی سر پیچھے ہٹ گئی اس کی نزدیک پر، لیکن نظریں باغور اس کی آنکھوں پر ٹکی تھی۔ کیا تم یہ بھی جانتی ہو کہ میں اس فلیٹ پر اکیلا رہتا ہوں، اور تم یہاں وہ بھی اس وقت بغیر کچھ بھی سوچے سمجھے منہ اٹھا کر چلی آئی؟ جانتی بھی ہو یہاں تمہارے ساتھ کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ وہ تنزیہ مسکراہٹ سے بولا۔ سونیا کو اس کی گرم سانسیں اپنے منہ تک بڑھتی محسوس ہو رہی تھی، جو اس کو عجیب سا احساس سے دوچار کر رہی تھی۔ مجھے آپ پر یقین ہے، وہ ہمت کرتے بغیر کسی خوف کے بولی۔ کیوں مجھ پر اتنا یقین کیوں ہے تمہیں؟ لگتا ہی کیا ہوں میں تمہارا؟ وہ اس کی بات سنتا پھٹک کر بولا، عجیب چپکو لڑکی ہے، بس مجھے بھروسہ ہے۔ اور کیا آپ کو نہیں پتا محبت میں لوگ آندھے ہو جاتے ہیں؟ تو بس یہی سمجھ لے۔ وہ آنکھیں ٹپٹا کر بولی، اسے زہر لگی۔ وہ واپس سیدھا ہوتا گہرا سانس بھر کر رہ گیا۔ کیوں پڑی ہو میرے پیچھے؟ وہ بیزار ہونے لگا تھا۔ اب بولا تو محبت ہو گئی ہے آپ سے، لیکن میں تم سے محبت نہیں کرتا، میں کسی اور سے محبت کرتا ہوں۔
اس لیے میرا پیچھا چھوڑ دو، لیکن میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ وہ اس کی بات سنتی چیخ کر بولی، کوئی نئی بات کرو، یہاں آئے دن کسی نہ کسی لڑکی کو مجھ سے محبت ہوتی رہتی ہے۔ وہ آنکھیں گھما کر بے نیازی سے بولا تو وہ اس کی بات سنتی رونے لگی اور اپنی عادت کے مطابق روتے روتے اور وہ اونچا اونچا منہ کھول کر رونے لگی، بالکل کسی چھوٹے بچے کی طرح۔ کمر کی بیزاری اچانک ہونے والے شوق میں بدلی، وہ سٹل ہوتا اس کو اونچا اونچا روتے دیکھ رہا تھا۔ اس نے پہلی بار کسی لڑکی کو یوں روتے دیکھ رہا تھا۔ جانے کیوں بہت عرصے بعد اس کے لب یک لخت مسکراہٹ میں ڈھیلے۔ اس سے پہلے کہ یہ مسکراہٹ قہقہوں میں بدلتی، اس کی مسکراہٹ فوراً سمٹی جب اس کے فلیٹ کا دروازہ دھڑ دھڑ دھڑکایا جانے لگا۔ آپ مایوس کیوں ہوتے ہیں؟ کچھ وقت تک اور انتظار کر لیں، وہ ہمارے پاس آئے گا۔ مجھے یقین ہے ہمارے صبر کا پھل ہمیں ضرور ملے گا۔ فریحہ بیگم آنکھوں میں آس اور امید لیے جہانگیر صاحب سے بولی، آخر کب تک بیگم، کب تک؟ آپ کا لاڈلا ضد میں اس دھوکے باز فریبی عورت کی وجہ سے اپنے ماں باپ کو اس عمر میں اکیلا چھوڑ کر باہر در در پھٹکتا پھر رہا ہے، صرف اس عورت کے پیچھے جو عمر میں بھی اس سے بڑی ہے۔ اسے اس عورت پر یقین ہے مگر اپنے باپ پر نہیں۔ وہ بولتے بولتے اب کھانسنے لگے تھے۔ فریحہ بیگم ان کو جلدی سے کاندھے سے پکڑتی بیڈ پر بٹھاتی ان کے لیے پانی لائی اور خود نم آنکھوں کو دوپٹے کے پلو سے صاف کرنے لگی۔ سانس بحال ہونے پر وہ نڈھال سے لہجے میں ان کو دیکھنے لگی، میری صحت اب اس چیز کی اجازت نہیں دیتی بیگم، اور نہ ہی مجھ سے اب مزید آفس کا کام ہوتا ہے۔ میں اب پاکستان جانا چاہتا ہوں۔ بیٹا نہ صحیح بھتیجے ہی صحیح، وہ سنبھال لیں گے میرے بزنس کو۔ ایک ہی بیٹا تھا، وہ بھی ماں باپ کو پرایا کر گیا۔ ہاتھ جھلاتے وہ خود پر طنزیہ ہنستے ہوئے بولے۔ فریحہ بیگم دوپٹہ کا پلو ہونٹوں پر رکھتی رونے لگی تو جہانگیر صاحب انہیں نیم آنکھوں سے دیکھتے اپنے ساتھ لگا لیے۔ پورے گھر میں اس وقت ان دونوں کی سسکیاں ماتم کنا تھی، دل کو تڑپا کر رکھ دینے والی۔ جب چپ، ایک دم چپ، خبردار اگر آپ تمہاری ذرا سی بھی آواز آئی تو اس کمرے سے باہر مت نکلنا جب تک میں خود آ کر نہ کہوں۔ اپنا مضبوط مردانہ ٹیٹو سے بھرا ہاتھ اس کے لگاتار چلتے منہ پر رکھتا وہ وارننگ کرنے لگے انداز میں بولا۔ وہ آنکھیں پھاڑے آنسوں سے بھری نگاہوں سے اسے شاک سے دیکھ رہی تھی۔ اپنے اتنے قریب وہ اسے جلدی سے کھینچ کر اپنے کمرے میں لا کر بند کرتا، خود جلدی سے لگاتار بجتے دروازے کی طرف بڑھا اور اس کی توقید کے مطابق دروازے پر مسز جینٹ تھی جو اپنے دونوں ہاتھوں کو کمر پر رکھے اسے چٹونے سے گھور رہی تھی۔ وہ لگ بھگ 50-55 کے پیٹے میں بھاری جسامت کی عورت تھی۔ ارے مسز جینٹ، آپ کہیں کیسا آنا ہوا؟ کافی دنوں بعد دیکھی ہے آپ کو۔ تو وہ اپنے تاثرات پر قابو پاتا اپنے لہجے کو خوشگوار بناتے بولا، مجھے اثر موضوع سے ہٹانے کی کوشش مت کرو لڑکے۔ تمہارے اپارٹمنٹ میں کوئی لڑکی آئی ہے اور اس کو چیخنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ وہ اس کی بات کاٹتی گھور کر بولی، نہیں تو ایسا کچھ نہیں ہے، آپ کو وہم ہوگا۔ مسز جینٹ، کیا کبھی آپ نے میرے فلیٹ پر کسی لڑکی کو دیکھا ہے؟ آپ جانتی ہیں میں ایسا بالکل نہیں ہوں۔ وہ ضبط سے بولا، اپنی ذات پر ایسا الزام اس سے سخت طیش دلا گیا۔ مرد کو بدلتے دیر ہی کتنی لگتی ہے، اور تم ایسے ہو نہیں تو دیکھو لڑکے، تم جوان ہو اور خوبصورت بھی ہو، کیسے تم پر یقین کر لوں؟ تم مسلمان لوگوں پر مجھے تو بالکل یقین نہیں ہے۔ ضرور کسی لڑکی کو تم نے موقع دیکھتے کڈنیپ کیا ہوگا۔ پیچھے ہٹو، میں خود دیکھتی ہوں۔ ضرور کوئی لڑکی قید کر رکھی ہے تم نے۔ وہ طنزیہ انداز میں بولتی اسے پیچھے ہٹاتی زبردستی اندر داخل ہوئی اور ارد گرد کا جائزہ لینے لگی۔ مسز جینٹ، اب آپ حد سے بڑھ رہی ہیں، میں بول تو چکا ہوں کوئی نہیں ہے یہاں۔
वो झंझलाहट का शिकार होता इसके पीछे आया था। बेबसी से इन्हें यहाँ वहाँ तलाशती लेती नजर देखकर वो सख्त कोफत में मुब्तला हो रहा था। अंदर से दिल में पकड़ धकड़ भी झाड़ी थी, कहीं वो लड़की कोई गड़बड़ ना कर दे। लेकिन इसकी परेशानी मजीद बढ़ी जब वो इसके कमरे की तरफ बढ़ी। मिसेस जीनेट, अब आप अपनी लिमिट्स क्रॉस कर रही हैं। मैं आपके खिलाफ कंप्लेन भी कर सकता हूँ, वो इन्हें धमकी देता बोला, मगर शायद इन पर रत्ती बराबर भी असर नहीं हुआ था। लड़के, मैं तुम्हारी धमकियों से नहीं डरने वाली। वो हाथ जहलाते हुए लापरवाही से बोलकर इसके कमरे में दाखिल हो गई तो अपना सांस तक रोक लिया, मगर थोड़ी देर बाद इन्हें यूं ही मायूसी से बाहर निकलता देखा वो खुद भी हैरान हुआ। फिर फौरन तासरात पर काबू पाते इनके पास आया। देख लिया आपने, सब चेक कर लिया? अच्छा, या अभी भी कोई कसर रह गई है? आपको मुझसे वैसे ही मसला है, बस मुझे यहाँ से निकालने की वजह तलाश करती रहा करें। हर वक्त शक ही करती रहती है मुझ पर। तो मेरे कान तो नहीं बजे थे ऐसे ही? मैंने खुद एक लड़की की रोने की आवाज़ सुनी थी। वो मुंह बसोड़ कर बोली, ये भी तो हो सकता है मैं कोई मूवी देख रहा हूँ। तंजिया अंदाज में अबरवा चरका कर बोला तो वो खफीतज़दा होती है ना करती इसके फ्लैट से निकल गई। इनके जाते ही वो फिर से अपने कमरे में आया। कमरा खाली देख वो खुद अपने कमरे को अच्छे से चेक करने लगा, मगर वो इसे कहीं नहीं देखी। अजीब, कहाँ गई ये लड़की? कमरा तो मैंने खुद बंद किया था बाहर से। फिर वो अचानक इसकी नज़र खुली खिड़की पर पड़ी तो वो भागकर खिड़की के पास आया और यहाँ वहाँ देखा, मगर कुछ नहीं था। सुबह यूनिवर्सिटी में इसकी तबीयत सेट करने का सोचता वो बेड पर धप से गिरा। आज इसके साथ कुछ ज़्यादा ही हो चुका था। इधर सोनिया कमरे में बंद रहकर तंग आ गई थी। इसकी हालत पर और बातों पर गुस्से और दिमाग अलग खराब हो गया था। मुझसे बोलकर कैसे गए हैं, जैसे हम लोग कोई गलत काम कर रहे हैं। वो गुस्से से कमरे में मौजूद वाहद खिड़की से कूदती अपनी कार लेती वहाँ निकली। घर के करीब पहुँचती मुंह बसोरते अपनी कार बाहर ही पार्क करती घर में दाखिल हुई तो घर में अपने माँ बाप की गैर मौजूदगी याद करते और कुछ कमर का रवैया और इसकी मोहब्बत वाली बात सुनकर शदीद गुस्से में आ गई। अपने जूते लाउंज में ही उतार कर चला कर यहाँ वहाँ फेंके। एक जूता एक बहुत कीमती वास को लगता इसको चकनाचूर कर चुका था, जिससे घर में मौजूद नौकर भाग कर लाउंज में आए। इन सब को इग्नोर करती अपने कमरे में बंद हो गई तो वो सब फिर से अपने अपने कामों में लग गए कि ये इनके लिए आम बात थी। मैं किसी और से मोहब्बत करता हूँ। हाँ, मैं तो जैसे इसे इस बात पर आसानी से यकीन कर लूँगी। ना पागल समझ रखा है मुझे, इन बातों से पीछे हट जाऊंगी मैं। वो बेड पर लेटती, छत को घूरती, उसकी नकल उतारती, खुद से बुड़बड़ाए जा रही थी। आज तक किसी लड़की को करीब भड़कने नहीं दिया और आए बड़े मोहब्बत करने वाले। मैं दूसरी लड़कियों जैसी नहीं हूँ, पीछा तो इतनी आसानी से नहीं छोड़ूंगी। जो एक चीज़ एक बार सोनिया को पसंद आ जाए तो वो बस इसी की होकर रहती है। आपने तो फिर इस जिद्दी दिल पर वार किया है, वो मुस्कुराते हुए खुद से बोली। सुबह यूनिवर्सिटी के लिए टाइम पर तैयार होती वो भाग कर नीचे आई तो जिनी बगैर हैरान हुए इसके लिए नाश्ता लाने के लिए वापस किचन का रुख करती कि वो इसे टोक गई और बगैर नाश्ते के बाहर आई। जिनी बेबसी से इस जाते देखती रही। किसी दिन मैडम को पता चला तो मेरी पक्की छुट्टी हो गई। तासिफ से सर हिलाकर रह गई। कार का डोर अनलॉक करती कि इसकी नज़र सामने बने बड़े से बंगले के खुले दरवाजे पर पड़ी तो कार का दरवाज़ा बंद करती इसकी तरफ बढ़ी। अंदर दाखिल होने पर इसे मिसेस फरीहा देखी जो वहाँ बने बड़े से गार्डन में खड़ी फूल तोड़ती बास्केट में रख रही थी।
وہ شرارت سے دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی ان کے قریب جاتی یکدم اسے کندھوں سے پکڑتی ڈرا گئی۔ دل پر ہاتھ رکھتی ڈر سے مسز فریحہ کے ہاتھ میں پکڑی ٹوکری نیچے گر گئی۔ ارے کیا بیوٹی، آپ تو سچ میں ڈر گئی، ہمیشہ کی طرح، مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا۔ وہ کھلکھلا کر ہنستی ان کے سامنے آتی بولی تو وہ خفگی سے اس کو گھورنے لگی۔ یہ میرے ساتھ زیادتی ہے کیڈو، ایک بار ڈر گئی تو آپ نے روز کا معمول ہی بنا لیا۔ وہ ٹوکری اٹھاتی مصنوعی ناراضگی سے بولے، اب اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں، آپ کو پتہ ہوتا ہے تب بھی آپ ہر بار کی طرح ڈر جاتی ہیں۔ وہ کندھے اچکا کر بولی، پھر رازداری سے ان کے نزدیک ہوتی محتاط انداز میں بولی، ویسے آج آپ کے پرنس نظر نہیں آ رہے، اور تو اور گیٹ بھی کھلا تھا، اپنی بیوٹی کو یوں تنہا اکیلے چھوڑ کر کہاں گئے ہیں؟ آپ کو نظر رکھنی چاہیے ان پہ۔ میں آپ کی سب باتیں سن رہا ہوں سونیا۔ عقب سے آنے والی ان کی آواز سے وہ اچل پڑی، دانتوں تلے زبان دباتی وہ ان کی طرف مڑی جو گلوز پہنے کونے میں بیٹھے کیاریوں میں لگے ہوئے تھے۔ اس کی طرف دیکھ کر مسکرا کر بولے، آپ یہاں ہیں اور میں سمجھی اپنی بیوٹی کا اکیلا چھوڑ کر آفس جا چکے ہوں گے۔ نہیں، آج میرا ارادہ اپنی بیوٹی کے ساتھ ٹائم بتانے کا ہے، سو دیکھ تو رہی ہیں آپ۔ ایک نظر شرارت سے اپنی بیگم کو دیکھتے بولے تو فریحہ بیگم انہیں گھور کر دیکھنے لگی تو ان کی صورت دیکھتے وہ دونوں ہنس پڑے۔ اوکے، آپ لوگ اپنا پرائیویٹ مومنٹ انجوائے کریں، شام میں ملتی ہوں، آ کر ابھی یونیورسٹی سے لیٹ ہو رہی ہوں۔ فریحہ بیگم کو گال پر زوردار بوسہ دیتی جہانگیر صاحب کو شرارت سے دیکھتی چڑھانے والے انداز میں بولتی وہاں سے بھاگی، اور جو وہ اس کی حرکت پر اس کی طرف بڑھنے لگے تھے رک کر سر نفی میں ہلاتے ہنس دیے، یہ کبھی نہیں سدھرے گی، بالکل آپ کے بچپن کی کاپی ہے۔ اب ہم اتنے بھی شرارتی نہیں تھے بیگم، یہ سرسر الزام لگا رہی ہے۔ وہ گھور کر بولے، جو سچ ہے وہی بول رہی ہوں، خیر میں اندر جا رہی ہوں، چائے پیئیں گے آپ؟ ارے آپ اپنے ہاتھوں سے زہر بھی پلائیں تو خوشی خوشی پی لیں گے۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھتے دل لگی سے بولے، آپ بھی کبھی نہیں سدھریں گے۔ وہ ہنستے ہوئے بول کر اندر بڑھ گئی۔ ان کی مسکراہٹ دیکھ کر وہ آسودگی سے مسکرا دیے اور ممنوعی بھری نظر گیٹ پر ڈالی جہاں سے سونیا ابھی گئی تھی۔ کلاس میں داخل ہوتے ہی اسے جیسیکا کسی لڑکے کے قریب جھکی نظر آئی جو اسے دیکھتے واپس ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی، کیونکہ اس کے عین پیچھے قمر بھی کھڑے تھے جو اندر ہی اندر داخل ہو رہے تھے۔ لیکچر سٹارٹ کرتے ہی اس نے سونیا کی جانب دیکھا جو اسی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کے دیکھنے پر مسکرائی تو وہ اس کے کل اچانک آنے اور پھر غائب ہو کر اسے سخت پریشانی میں ڈالنے پر ضبط کر کے رہ گیا، کیونکہ وہ یہاں یونیورسٹی میں اپنی ذات کا کوئی تماشا نہیں بنانا چاہتا تھا۔ مس سونیا، آپ کو کل میں نے اسائنمنٹ دی تھی، لے کر آئے؟ بازو کو سینے پر باندھے وہ اس سے سنجیدگی سے بولا، وہ تو نہیں کہ میں نے پروفیسر بھول گئی، وہ لاپرواہی سے بولی۔ ساری کلاس خاموشی سے ان کو دیکھ رہی تھی مگر ہمت کسی میں نہیں تھی بولنے کی، کیونکہ سونیا کا انہیں پتہ تھا وہ ایسے ہی تھی اور ہر کوئی اس کے باپ کی وجہ سے شکایت تک نہیں کرتا تھا۔ آؤٹ! اس کے اچانک دھاڑ کر بولنے پر وہ اچکلی تھی ڈر سے، پھر ساری بے نیازی اور لاپرواہی بھی اڈن چھو ہو چکی تھی۔ میں نے کیا کہا سنا نہیں، یا میں خود آپ کو نکالوں؟ وہ پھر سے شدید غصے میں بولا۔ جیسیکا اس کی عزت افزائی پر مسکرا کر اس کو مزے سے دیکھ رہی تھی۔ اتنی بے عزت پر وہ سب کے تمسخر اڑاتی نظریں محسوس کر کر سر جھکا کر
نیم آنکھوں لیے اپنا بیگ اٹھاتی فوراً باہر نکلی۔ اس کے جاتے ہی وہ اپنا لیکچر شروع کر چکا تھا۔ کلاس کے باہر آ کر وہ اپنا ہاتھ کی پرس سے آنکھوں میں آئی نمی صاف کرتی یہاں وہاں دیکھنے لگی، مگر کسی کو متوجہ نہیں پا کر وہ غصے سے کلاس کو گھورنے لگی جیسے وہ اس کے سامنے ہو۔ میری بے عزتی کی، وہ بھی سب کے سامنے۔ اب دیکھنا پچھتانے پر مجبور نہیں کر دیا تو میرا نام بھی سونیا نہیں، وہ دانت پیس کر بڑبڑائی۔ پھر کچھ سوچتی وہ شیطانی مسکراہٹ لیے اس کے کیبن کی اور بڑھی۔ اپنے تمام لیکچر زدہ وہ لے چکا تھا، اب اس کا ارادہ سیدھے گھر جانے کا تھا۔ وہ کلاس سے نکلتا کہ جیسیکا فوراً سے اس کے پاس آئی تھی، اسے کچھ ضروری پوائنٹس سمجھانے تھے۔ کلاس میں اس کا دھیان کہاں ہوتا ہے جب میں سب سمجھا رہا ہوتا ہوں؟ وہ اسے گھور کر سخت لہجے میں بولا، سوری سر، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، مگر دیکھیں نیکسٹ ویک ٹیسٹ بھی ہے تو پلیز۔ وہ اس کی ڈانٹ کا اثر کیے بغیر ڈیٹ بنتی بولی۔ اصل میں وہ اس کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہتی تھی، ویسے تو ملنے سے رہا تو وہ اسی لیے اپنے کیبن میں آیا اور بغیر کوئی فضول بات کیے 15 منٹ میں سارے پوائنٹ سمجھا کر اسے جانے کا کہا تو وہ بیزاری سے منہ بناتی پیر پٹکتی چلی گئی۔ اور اس کے کیبن میں پڑی درمیانے سائز کی بک شیلف کے پیچھے چھپ کر کھڑی سونیا یہ سب دیکھتی دانت پیس کر رہ گئی۔ لگتا ہے اس کا بھی کچھ انتظام کرنا پڑے گا۔ اس کا منہ بنا کر بار بار موڑ کو کمر کو دیکھنا سخت زہر لگا۔ باقیوں سے دل نہیں بھرا کہ اب میرے والے پر نظر ڈالے بیٹھی ہے۔ انداز بالکل مرنے مرانے والے تھے۔ کمر اپنی ساری چیزیں سمیٹتا اٹھ کر جانے ہی لگا تھا، جہاں تک وہی فریز ہوا۔ اس نے کرسی سے اٹھنے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ چیک کرنے پر پتہ چلا اس کی پینٹ کسی کرسی کی سیٹ سے بری طرح چپک گئی ہے۔ بہت بار کوشش کرنے پر بھی ناکام ہوتا جھنجھلا گیا۔ سونیا یہ سب دیکھتی اس کی حالت سے محفوظ ہو رہی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا قہقہ چھوٹ گیا جس سے کمر چونک گیا اور بک شیلف کی اور دیکھنے لگا۔ سونیا کی ہلکی سی جھلک دیکھنے پر اور اس کے ہنسنے کی آواز پر اس سے ساری بات سمجھ آ گئی کہ یہ شرارت اسی کی تھی۔ وہ غصے سے سرخ ہوتا اس کی طرف بڑھنے لگا مگر 1 انچ ہی ہل نہیں پایا تو وہ بغیر کسی خوف کے اس سے 2 قدم کی دوری پر رک اسے دیکھتی شرارت سے آنکھ مٹکا کی۔ کیسے لگ رہا ہے پروفیسر؟ تم نے اس بار حد پار کر دی ہے مس صوفی، اس کا انجام جانتی ہو؟ ایک ٹیچر کے ساتھ ایسی حرکت پر تمہیں اس یونیورسٹی سے نکالا جا سکتا ہے۔ ایک ہاتھ سے کرسی کے ہینڈل کو پکڑے دوسرے ہاتھ کی مٹھی سختی سے بھینچے وہ زور سے ٹیبل پر مارتا سخت انگیز لہجے میں بولا، جیسے مجھے تو بہت فرق پڑتا ہے نا۔ سونیا اچل پڑی اس کی حرکت پر مگر جلد ہی خود کو بے نیاز ظاہر کرتی کندھے اچکا کر بولی، یہ تو میں تمہیں بہت جلد بتاؤں گا۔ انداز تنزیہ اور وارننگ دیتا ہوا تھا۔ پہلے یہاں سے خود کو نکالنے پر غور کریں، پھر مجھے اس یونیورسٹی سے نکالنے کی کوشش کریے گا۔ پروفیسر رہ وہ پروفیسر پر زور دیتی شرارت سے مسکراتی بولی۔ کمر ضبط کے باوجود ایک بار پھر غصے سے اس کی اور بڑھنے لگا مگر اس بار پھر سے ناکام ہوتا۔ ٹیبل پر پڑی چیزیں غصے سے ایک ہاتھ سے سب زمین بوس کر چکا تھا۔ اب کہ سونیا سچ میں ڈر گئی۔ ابھی کے ابھی مجھے اس مصیبت سے نکالو۔ سونیا نہیں، آج تمہارا قتل میرے ہاتھوں ہوگا، وہ چیخ پڑا۔ کیوں نکالوں؟ مجھے نکالا تھا نا کلاس سے۔ پہلے سوری بولیں۔ سوری مائی فٹ، تم مجھ سے گالیاں ضرور سنو گی۔ دیکھا، آپ پھر سے روڈ بیہیو کر رہے ہو، جبکہ میں اتنے پیار سے بولتی ہوں۔ وہ بچوں کی طرح منہ بنا کر بولتی اس کا ضبط آزما رہی تھی۔ اچھا چلیں، سوری کو چھوڑیں، اب پیار کرتی ہوں اتنا تو معاف کر ہی سکتی ہوں۔
आई लव यू बोल दे, फिर करूँगी कुछ, वो अदाए बेनियाजी से बोली। तो वो इस बार शदीद गुस्से में पूरा जोर लगाकर उठा तो वो चरचर की आवाज़ पर जहाँ वो शाख से जमकर खड़ा रह गया, वहीं सोनिया मुंह पर दोनों हाथ रखती इसे आंखें फाड़े इसे देखने लगी। उसे उम्मीद नहीं थी ये सब हो जाएगा। वो डर से बगैर कोई बात करती वहाँ से भाग कर निकली और कमर चाह कर भी इसके पीछे ना जा सका। अपने बालों को दोनों हाथ से नोचता वो पागल हो चुका था। कुछ देर बाद वो गुस्से में अपनी शर्ट को कमर से गुजार कर पैर से बांधे नाक के सीट में चलता अपनी बाइक की तरफ जा रहा था। बदन पर सिर्फ वाइट बनियान थी। स्टूडेंट्स हैरत से मुड़ मुड़ कर इसे देख रहे थे, मगर वो बगैर सबकी तरफ देखे वहाँ से निकल गया। इस बार तो वो इस लड़की को यूनिवर्सिटी से निकलवाने का फैसला कर चुका था। 2 दिन इस बात को गुजर चुके थे और सोनिया को लगा वो सब भूल चुका होगा। ये इसकी किसी ने बात ही नहीं सुनी होगी, मगर इसकी ये खुशफहमी भी धड़ी की धड़ी रह गई जब इसे प्रिंसिपल ने अपने ऑफिस में बुलाया। मगर फिर भी वो बगैर किसी खौफ के चल पड़ी। मगर इनके ऑफिस में अपने पापा को देखकर इसे सांप सूंघ गया, जो गुस्से में इसे घूर रहे थे। कमर भी एक साइड पर खड़ा दिल जलाने वाली मुस्कुराहट से इसे देख रहा था। वो बामुश्किल हलक तक करती अंदर आई तो इसके पापा ने बगैर प्रिंसिपल को कोई बोलने का मौका दिए इसे सबके सामने सन्नाटेदार थप्पड़ झड़ दिया, जिसकी शिद्दत से वो लड़राती नीचे गिरी। कमर के मुस्कुराहट लब सुगड़ने इसे जाने क्यों ये अच्छा नहीं लगा, मगर चुपचाप लब नीचे देखा गया। मिस्टर फारूक अपने कोट का बटन बंद करते प्रिंसिपल की तरफ मुड़े। मेरे ख्याल में इसे सज़ा मिल चुकी है, अब ऐसा कुछ नहीं होगा। उम्मीद है अब मेरे बिजी शेड्यूल के दौरान इस फजूल सी शिकायत की वजह से मेरा वक्त बर्बाद नहीं होगा। वो सर दो सपाट लहजे में बोले। सोनिया सुर्ख गाल लिए बेतासर चेहरे के साथ सर झुकाई खड़ी थी। कमर इसे एक नज़र देखते हैरान नज़रों से इसके बाप को देख रहा था, जो यहाँ आना अपने वक्त की बर्बादी बता रहे थे। प्रिंसिपल इसके स्टेटस को देखते कुछ भी ना बोल सका तो वो सोनिया को बाजू से पकड़ते खींच कर वहाँ से ले गए। मिस्टर कमर, आपको किसी ने कहा था इन्हें कॉल करने को? आप मेरे पास भी आ सकते थे। अगर आपको ज़्यादा मसला था तो आप नहीं जानते आपने मेरे लिए कितनी बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी है। अगर आपको ज़्यादा मसला है तो आप बासत शौक से ये जॉब छोड़ जा सकते हैं। हमारे पास टीचर्स की कमी नहीं है, सो प्लीज़ नेक्स्ट टाइम मेरे पास आइएगा, नहीं तो आप बेहतर जानते हैं आपको क्या करना है। प्रिंसिपल इसे अच्छे वार्निंग करता संजीदगी से इसे देखने लगा। वो लब बीच कर खामोशी से वहाँ से निकल गया। इसे सोनिया के पापा का बिहेव सोनिया से बहुत अजीब लगा। इस चीज़ की तो इसने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी। वो तो बस डांट की तौकीद कर रहा था, मगर ये सब इसके मज़ीद परेशान कर चुका था। आखिर कब तक तुम ये खेल खेलोगी? मैं तंग आ चुका हूँ। अब कब तक हम लोग शादी करेंगे? मुझसे अब और इंतज़ार नहीं होता। गले में सोने के ढेर सारी चेन्स पहने सनोले रंगत का हामिल वो 50 साला भारी जसामत का शख्स करखत लहजे में बोला, इसे दांत पीसने पर मजबूर कर गया था। बमुश्किल अपने तासरात पर काबू पाती वो 40 साला खुद शख्स खूबसूरत औरत मसनूही मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए इसके करीब आई। जिमी डार्लिंग, अगर तुम इतने अतावले क्यों हो रहे हो? क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं? क्या तुम नहीं जानते इसकी जायदाद हमारी हो? सोचो तुम्हें कितना फ़ायदा होगा। मगर तुम्हें ज़रूरत ही क्या थी इस सब में जाने की? क्या तुम्हें मुझ पर मेरी सलाहतों पर भरोसा नहीं? इसके बाजू पर अपना खुरदरा हाथ फेरता वो होश भरी नज़रों से देखता बोला। वो खुद को मुश्किल से ही बाज रख पाई।
کچھ سخت بولنے سے فلل وہ اس سے برداشت کرنے پر مجبور تھی، نہیں تو اتنی تگڑی آسامی ہاتھ سے جاتی۔ بس تھوڑی دیر اور ڈارلنگ، پھر جیسا جب تم چاہو گے ہم شادی کر لیں گے۔ تمہارے پاس صرف 3 مہینوں تک کا ٹائم ہے۔ گل بیبی، اس کے پاس میں تمہاری ایک نہیں سنوں گا۔ اسے چاہیے میری آخری وارننگ سمجھو۔ صوفے سے اٹھتا اسے گھور کر بولتا وہ اس کے فلیٹ سے نکل گیا تھا۔ وہ نفرت اور گھن سے اس کو گھورتی رہ گئی۔ اس بار ساری بازی میرے ہاتھ آنے دو۔ تمہارا پتہ صاف نہ کیا تو میرا نام بھی گل مینا نہیں۔ خبیث کہیں کا، شادی کرتی ہے میری جوتی، نہ شکل نہ عقل۔ آف ایک تو کتنے دن ہوئے اس لڑکے نے مجھے فون تک نہیں کیا، کہیں میرے فون اٹھانے سے مایوس نہ ہو گیا ہو۔ نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا مجھے، اتنی آسانی سے تو معاف نہیں کروں گی میں تمہیں۔ جہانگیر خود سے بڑبڑاتی مسکراتی سوچتوں میں جہانگیر سے بولی، کتنے دن ہو گئے ہیں کمر سے ملے، اہم آج تو ملنا پڑے گا۔ ویسے کیا خوبصورتی پائی ہے، میں نے جوان لڑکے تک میرے خواہش مند ہے۔ آئینے میں اپنا چہرہ دیکھتی وہ غرور سے انداز میں بولی، ہاں تم نہ صحیح جہانگیر بیبی، تمہارا بیٹا ہی صحیح۔ ویسے تمہارا بیٹا تو تم سے بھی کہیں گنا خوبصورت ہے، اور خوبصورتی تو میری کمزوری ہے۔ خود کو جس طرح سے اس نے مینٹین کیا ہوا ہے وہ کہیں سے بھی 40 کی نہیں لگتی تھی۔ آج تیسرا دن تھا اور سونیا کلاس سے غیر حاضر تھی۔ اب اسے واقعی ٹینشن ہونے لگی تھی۔ اپنے کیبن میں آتے ہی وہ اس کے گھر کال کر کے پوچھنے کا سوچتا کہ اس کے موبائل پر کسی انجانے نمبر سے کال آئی، جس کو سنتے ہی اس کے ہوش اڑے تھے۔ وہ دیوانہ وال عجلت بھرے لہجے میں اپنی بائک لے کر وہاں سے نکلا تھا۔ 2 دن سے وہ یونیورسٹی نہیں جا رہی تھی۔ اپنی طرف سے تو یہ اس کا کمر سے ناراضگی کا اظہار تھا، اور اپنے آپ کو خوش فہمیوں میں رکھنے کا بھی کہ وہ اسے ضرور پوچھے گا، مگر اب تک ناکامی پر بھی وہ ناامید نہیں تھی۔ اس وقت وہ بے رازریت سے کھڑی وہاں دیکھ رہی تھی۔ اس کا سر بھاری ہو رہا تھا اور طبیعت بھی بھجال سی لگ رہی تھی۔ وہ اس پارٹی میں نہیں آنا چاہتی تھی، لیکن یونیورسٹی میں آئی انسلٹ کے بعد وہ اپنے باپ کے غصے کے آگے انکار کرنے کی جرأت نہیں کر پائی۔ اب یہاں بور ہوتی اس پارٹی میں وقت گزار رہی تھی۔ یہ پارٹی اس کو سخت بیزار کر رہی تھی، اور اوپر سے اس کے پاپا کے بزنس پارٹنرز کا وہ آوارہ بیٹا جو بہانے سے اس سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اور تو اور اسے ڈانس کی آفر بھی کر چکا تھا، لیکن اس نے صاف انکار پر بھی وہ ڈھیٹ بنا اپنی جگہ سے نہ ہلا تھا۔ کچھ دیر بعد جب اس کی برداشت سے باہر ہوا تو وہ بغیر کسی کی پرواہ کیے بغیر اپنے ماں باپ کو بتائے گھر آ گئی تھی۔ گھر آتے ہی وہ اپنے کمرے میں آتی لیٹی تو آنکھ لگنے میں ہی دیر نہ لگی۔ اچانک دروازے بجنے پر وہ اچانک اٹھی تھی۔ پورا جسم درد سے ٹوٹ رہا تھا اور گلا شدید درد کر رہا تھا۔ وقت دیکھا تو رات کے 12 بج رہے تھے، اور اس وقت گہری نیند سے اٹھائے جانے اور طبیعت کی وجہ سے اس کو شدید غصہ آیا۔ وہ تن فن کرتی دروازے کے پاس پہنچی، دروازہ کھول کر کچھ بولتی کہ یکدم پڑنے والے تھپڑ نے اس کی بولتی بند کر دی۔ وہ شک سے اپنے باپ کو دیکھے گی، تم کتنی بھی بار اپنے باپ کو ذلیل اور کرو گی؟ کیا میں جان سکتا ہوں کہ بغیر مجھے بتائے وہاں سے آنے کی وجہ کیا تھی؟ اس کو بازو سے پکڑے وہ شدید غصے میں بولے، وہ طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو واپس آ گئی۔ وہ ان کے غصے سے ڈرتی ہلکا کر بولی، تو تھوڑی دیر ویٹ نہیں کر سکتے تھے تم سے مرنے تو نہیں لگی تھی نا؟ کیا بول رہے ہیں فاروق آپ، اب بس بھی کرے۔ سمانہ بیگم برہمی کا اظہار کرتی بولی، جو ابھی اپنی ساڑی کو سنبھالتے آئی تھی، تم تو چپ ہی کرو، سب تمہاری ڈھیل کا نتیجہ ہے یہ۔ وہ غصے سے اس پر چیخ کر بولتے اپنی جاہل ہونے کا ثبوت دے رہے تھے۔ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ وہ
एजुकेटेड मशहूर बिजनेसमैन है। मेरी बेटी ही नहीं तुम्हारी भी है क्या? तुम्हारी कोई जिम्मेदारी नहीं? इस हवाले से बस सब माँ पर थूप दिया करो। जब औलाद कुछ गलत करे तो समाना बेगम बरहमी से कहती, मुंह के जावे बिगाड़ती, वहाँ से तन फन करती निकल गई। सोनिया शक से इन्हें जाता देखती रही। और तुम मेरी बात सुनो सोनिया, मैं आज तुम्हारी एंगेजमेंट अनाउंस करने जा रहा था। वो पार्टी इसलिए दी थी मैंने और तुमने मुझे सबके सामने शर्मिंदा करके रख दिया है। नेक्स्ट वीक मैं कोई शिकायत ना सुनूं, समझी? उंगली उठाकर वार्निंग करते वो अपनी सुना कर वहाँ से चले गए थे, बगैर इसकी मर्जी जाने और कुछ इसकी सुने। वो सुर्ख होती नम आंखों से बंद दरवाजे को देखती रही। क्या जिंदगी थी इसकी, क्या थी वो? सोचती वो अजियत से दो चार थी। अपनी अपनी सुनाकर वो दोनों वहाँ से चले गए थे, बगैर ये देखे कि वो बुखार की शिद्दत से तप रही थी। लेकिन वो बेहस बने चले गए। अब तो इसे शक होने लगा था कि वो इनकी बेटी भी है कि नहीं। गहरे गहरे सांस लेती वो खुद को पुरस्कून करने की कोशिश करने लगी, मगर सब बर्दाश्त से बाहर था। वो अपनी गाड़ी की उठाती जिम सूट में ही घर से निकली। जुकाम की वजह से इसका सर शदीद दर्द से फट रहा था, लेकिन वो बेहस बनी अजियत से खुद पर हंसी थी। जब किसी को फिक्र नहीं तो मैं क्यों करूं अपनी? शायद मुझ में कोई मसला है या मैं ही मनहूस, तब ही तो किसी को मेरी परवाह नहीं। रोते वो खुद से मुखातिब थी। कार एक रेस्टोरेंट के करीब लाते रुकी और अंदर बढ़ गई। जुकाम के साथ गला भी अब दर्द कर रहा था। बुखार से जिस्म अलग टूट रहा था, मगर वो खुद से लापरवाही बनी एक खाली टेबल के करीब आती बैठी। वेटर के आने पर वो फुल साइज बाउल आइसक्रीम का ऑर्डर किया तो वेटर इसकी सुर्ख नाक और इसे मुसलसल खांसता देखकर कुछ सेकंड तो उलझा, फिर इसे देखता रहा। क्या आप वाकई श्योर हैं मैम? क्योंकि ये तो हमारे मेन्यू में शामिल नहीं है। तो जो मैंने कहा वो करो और जितना बिल बना दूंगी। वो सख्ती से बोली तो घबरा कर भी बोलता वहाँ से चला गया। वो परेशानी के हालत में ड्राइविंग करते हॉस्पिटल पहुंचा था। सिस्टर मिस गुलमीना नाम की एक पेशेंट आई थी आज इमरजेंसी में। क्या मुझे इनका रूम नंबर बता सकती हैं? जी आई तो है, एक्सीडेंट का केस था इनका। आप रूम नंबर 5 में चले जाएं, वहाँ इनका रूम है। नर्स की बात सुनते वो भागकर इसके बताए रूम की जानब आया था। सामने ही वो बेड पर पट्टियों में झगड़ी लेटी थी। इसे देखकर और नाराज़गी से मुंह मोड़ गई तो वो तब कर इसके पास आया था। कैसी हैं आप? लहजे में बेकरारी थी। तुम्हें क्या, मैं जैसी भी हूँ। तुम तो बस अपनी ज़िद पर आड़े रहना। देख रहे हो मेरी ये हालत, ये सब तुम्हारे माँ बाप की बददुआ का ही नतीजा है। वो रोते हुए बोले, तो आप क्यों ज़िद पर अड़ी हुई हैं? ये सब मैं सिर्फ आपकी वजह से कर रहा हूँ, सिर्फ आपकी वजह। अगर मेरी बात मान जाते तो मैं भी सुकून में होता। क्यों मानूं मैं तुम्हारी बात? आखिर तुम क्यों नहीं समझते? मैं अपनी और मेरी उम्र की बात मत कर लिया करे कि उम्र का फ़र्क कुछ नहीं होता और ना मुझे फ़र्क पड़ता है। वो इनकी बात बीच में ही काट कर बोला, तो ठीक है फिर मनाओ अपने माँ बाप को। इनकी मर्ज़ी के बगैर मैं कुछ नहीं मानूंगी और ना ही बेइज्जत होना चाहती हूँ। वो कभी नहीं मानेंगे। आप क्यों नहीं समझती? ज़िंदगी हम दोनों ने गुजारनी है, तो बस कमर मैं और कुछ नहीं सुनना चाहती इस बारे में। और तुम अब जा सकते हो। जब मेरी बात मान जाओ तो आ जाना, नहीं तो मेरा पीछा छोड़ दो। ठीक है, अब मैं तब ही वापस आऊँगा, मगर पीछा कभी नहीं छोड़ूंगा आपका। वो जब्त और गुस्से में मुठियाँ भींचता वहाँ से तन फन करता निकल गया। वो इसे जाता देखकर तमसखर से मुस्कुराई। कुछ ही देर में वेटर बड़े साइज का आइसक्रीम बाउल लिए इसकी जानब आते मेज़ पर रखकर जा चुका था और वो सुर्ख नम आंखों से समेत अपनी सुर्खनाक रगड़ती आइसक्रीम खाने लगी। शदीद खराब गले और ज़ुकाम से होता बुरा हाल भी इसको रोक नहीं सका।
खांस खांस कर इसका हाल बुरा हो चुका था, मगर वो डीठ बनी एक के बाद एक लगातार चम्मच भर भर के आइसक्रीम का मुंह में डाल रही थी। इसके पास बैठे लोग हैरत से इसे मुड़ मुड़ कर देख रहे थे, मगर वो सब बेनियाजी अपनी आइसक्रीम खा रही थी। खास खास कर इसका बुरा हाल हो चुका था। कमर जो वहाँ से गुस्से और जब्त से निकला था, काफ़ी देर तक बेमकसद यहाँ वहाँ बाइक लिए फिरता रहा। अब जब भूख ने सताया तो पास ही से खाना पैक करवा कर वापस जाने का इरादा करते नज़दीक रेस्टोरेंट तक आया। अपना ऑर्डर बताकर जो ही वह मुड़ा तो इसकी नज़र सोनिया पर पड़ी। वह हैरान होता धीरे से चलता इस तक आया। लगता है बेइज्जती ने तुम्हारे दिमाग पर असर कर दिया है, वो इसकी हालत देखकर माथे पर बल लिए बोला। इतने दिन बाद इसको देख कर जाने वो क्यों इसे इग्नोर ना कर पाया। सोनिया इसकी बात को इग्नोर करती अपने काम में मसरूफ़ रही तो वो गुस्से से बल खाकर रह गया। फिर अपनी आइसक्रीम ख़त्म करती इसे इग्नोर करती वहाँ से जाने लगी तो वो भी इसके पीछे आता पार्किंग लॉट में आया। अब आप क्या चाहते हैं मुझसे? सुकून नहीं मिला आपको इतना सब करके? तो तुमने कौन सा अच्छा काम किया था, वो भी अपने प्रोफेसर के साथ? वो सलूक करके कमर ने भी तंज के तीर बरसाए। लगता है तुम्हारा इरादा 2 माह और छुट्टियां करने का है, नहीं फिलहाल तो मरने का है। क्या मतलब? वो नागवारी से बोला। वही जो आपने सुना। आपको क्या फ़र्क पड़ता है? अच्छा है आपकी तो जान छूट जाएगी। वो संजीदगी और दुख की मिली जुली कैफियत में बोली। वो गहरा सांस भर कर रह गया। प्लीज़ आप मुझसे शादी कर लें, मैं आपकी सब बातें मानूंगी। मेरे पेरेंट्स मेरी शादी कर रहे हैं, मगर मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। वो दिल के हाथों मजबूर होकर इससे फरियाद करने लगी। देखो सोनिया, मैं साफ लफ्ज़ों में तुम्हें बता चुका हूँ, अब दोबारा ये बात मेरे सामने मत करना। मैं तुम्हारा लिहाज करता हूँ, ये आखिरी बार था। वार्निंग करते हुए अंदाज में कहा और बोलते वहाँ से चला गया। मुझे ठकरा कर आप भी खाली हाथ ही रह जाएंगे, वो रोते हुए चीख कर बोली। बुझाल दिल और दिमाग खराब होती हालत में वो थके कदमों से घर रवाना हुई थी। मगर मुझे ये शादी नहीं करनी। एंगेजमेंट तो बहुत दूर की बात है, मैं किसी और को पसंद करती हूँ। आप लोग मेरे साथ ये ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। ये मेरी ज़िंदगी है, मुझे जीनी है। बकवास बंद करो अपनी। सोनिया, ये क्या तरीका है अपने बाप से बात करने का? शायद तुम भूल रही हो, हम तुम्हारे माँ बाप हैं, तो हमारी मर्जी के बगैर तुम कुछ नहीं कर सकती। और ये सब हम तुम्हारा फ्यूचर सिक्योर करने के लिए ही तो कर रहे हैं। तुम हमारी बेटी हो, हमें मालूम है तुम्हारे लिए क्या सही है और क्या गलत। इसलिए चुपचाप जाओ और रेडी हो जाओ। मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली। आखिर क्यों? क्या इसलिए पैदा किया था मुझे? और आपको पैदा करते ही मुझे नौकरों के हवाले करके अपनी अपनी लाइफ में बिजी हो गए। ये तक नहीं सोचा कि मुझे आप लोगों की सख्त ज़रूरत है। मगर नहीं, आप लोगों के लिए तो दौलत पैसा ही सब कुछ था। मेरी फीलिंग्स, मेरी मर्जी तो आप लोगों ने जानने की कोशिश ही नहीं की। कभी बस अपने थोपते रहे हैं। क्या आप लोगों को मुझसे ज़रा प्यार नहीं है? कल को मुझे अगर कुछ हो गया तो क्या करेंगे आप लोग? इस काम की, ये दौलत, ये पैसे, चीख चीख कर बोलती वो दोनों को सुन कर चुकी थी। समाना, इसे कहो इस लड़के को घर लाओ, मैं भी तो देखूं इसकी पसंद। बुलाओ इस लड़के को जिसे तुम्हारा दिमाग खराब करके रख दिया है। मैं भी तो देखूं किस हीरे को पसंद कर बैठी हो तुम, कि अपने माँ बाप से बदतमीजी पर उतर आई हो। वैसे क्या तकलीफ हुई तुम्हें आज तक? ये जो आज ऐश से ज़िंदगी जी रही हो ना, ये सब मेरी ही वजह से है। 4 दिन की मोहब्बत ने तुम्हें बागी कर दिया है। क्या तुम क्या जानो मैंने कैसी ज़िंदगी गुजारी है? मैं कोई सोने का चम्मच मुंह में लेकर पैदा नहीं हुआ था, और ना ही तुम्हारी माँ। ये सब मुझे बैठे बिठाए नहीं मिल गया। सोनिया, तुम्हें क्या मालूम तुम्हारे बाप ने कैसे कैसे फाके किए हैं। तुम्हें सिर्फ ये मालूम है कि हम लोग तुम्हें वक्त नहीं दे पाए, तो हम बुरे माँ बाप बन गए।
تم نے ہمیں ہر طرح سے تنگ کیا سونیا، صرف ہماری توجہ اپنی طرف کھینچنے کے لیے۔ تمہیں کیا لگتا مجھے یہ پتہ نہیں چلے گا تم یہ سب کیوں کرتی رہی؟ میں جانتا ہوں ہم اچھے ماں باپ تو بالکل نہیں، لیکن سونیا فرشتے بھی تو نہیں ہے، انسان ہے۔ ہوئی ہے غلطیاں مجھ سے، تمہاری ماں سے شاید معافی کے قابل نہ ہو۔ تم اس لڑکے کو گھر لاؤ، میں ملنا چاہتا ہوں اس سے۔ وہ دکھ اور تکلیف سے بولتے وہاں سے چلے گئے۔ سمانہ بیگم بھی دل سے اس کو دیکھتی وہاں سے چلی گئی۔ ان کی باتیں سنتی وہ سن ہو چکی تھی۔ وہ اپنے آپ کو بہت بے جان محسوس کرتی وہاں سے ڈل گئی، اور سونیا کو نہیں معلوم تھا کہ اسے یہ دوبارہ موقع ملنے والا تھا یا نہیں۔ آپ لوگ کیوں نہیں مان جاتے میری بات؟ آخر کیوں نہیں؟ ایک اکلوتا بیٹا ہے میں، اس کی خوشی بھی آپ لوگوں کو برداشت نہیں ہے۔ بکواس بند کرو اپنی۔ کمر تمہاری ہمت کیسے ہوئی اپنے باپ سے ایسی بات کرنے کی؟ مجھے لگا تھا تم ہم سے محبت کرتے ہو، اپنی غلطی کا احساس ہونے پر واپس ضرور آؤ گے، مگر تم نے ساری حدیں پار کر دی ہے، صرف اس دوگلی بے شرم جھوٹی عورت کے پیچھے جو پہلے تو تمہارے باپ کے پیچھے پڑی رہی۔ تمہارے باپ کے انکار پر جب وہ باز نہ آئی تو اس کے سختی سے منع کرنے کے باوجود جب یہاں دال نہیں گلی تو وہ تمہارے پیچھے پڑ گئی، اور میرا نونہال اکلوتا بیٹا اس کی باتوں میں اب بھی آ گیا۔ واہ بیٹے واہ، سلام ہے تمہاری محبت کو جس کے پیچھے تم آندھے ہوئے پھرتے ہو، ایسی محبت جو تمہارے باپ نے بھی مجھ سے نہیں کی۔ ان کی بات سن کر جہانگیر صاحب خنک انداز میں ان کو دیکھے گئے۔ تم پتہ نہیں تم کس پر چلے گئے ہو، رہو اس عورت کے ساتھ، آج سے میں تمہیں آزاد کرتی ہوں، جو جی میں آئے کرو بس۔ جہانگیر اب آپ بھی مجھے مت روکے، اور تم بیٹا اتنی تو غیرت مند ہو گئے ہو کہ اپنے زور باز پر اتنا کما سکتے ہو، کما کر کھلاؤ۔ اور ہاں، ہم لوگ کل پاکستان جا رہے ہیں، تمہارے بابا کا سارا بزنس پاکستان شفٹ کر چکے ہیں، تمہیں تو ویسے بھی اب کوئی مطلب نہیں، اس سارے بزنس پر لات مارتے گئے تھے کہ تم خود کما سکتے ہو، اور تمہارے سارے مطلب بھی اسی عورت میں سے ہے، تو جاؤ جی لو اپنی زندگی۔ بابا آپ کو کچھ نہیں ہوگا، میرا قصور تھا سب میرا، آپ جیسے کہیں گے میں ویسا ہی کروں گی، میں کیسے رہوں گی آپ کے بغیر؟ ماما چلی گئی۔ بابا پلیز آپ مت جائیں مجھے چھوڑ کر، وہ روتے ہوئے اس سے بولی جو آکسیجن ماسک میں بامشکل سانس لے رہی تھی۔ بزنس ٹور پر جاتے ہوئے ان دونوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ مسز فاروق تو موقع پر ہی مر چکی تھی، اور فاروق صاحب کی حالت بہت سیریس تھی۔ سونیا مجھے معاف کر دینا بیٹا، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ بیٹا یہ مت سمجھنا کہ تمہارے پاپا تم سے پیار نہیں کرتے، وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر نم آنکھوں سے بامشکل اٹک اٹک کر بولے۔ میں جانتی ہوں پاپا، پلیز آپ بولے نہیں، آپ کو تکلیف ہوگی۔ پاپا ان کی ساکت آنکھوں کو دیکھتی وہ ہڑا بڑھا کر خوف سے انہیں بولی، مگر وہ کچھ نہ بولے۔ اس کی ساکت آنکھوں میں زندگی کی کوئی امید نہ تھی۔ وہ دھاڑے مار مار کر روتے اس کو جھنجھلاتی چیخنے چلانے لگی، تو نرس نے آ کر اسے ہٹایا، نہیں تو دلاسا دینے والا بھی کوئی نہ تھا۔ تنہا سب کچھ جھیلتی وہ سب کو ترس کھاتی نظروں کے اثار میں تھی۔ جی مگر یہاں جو لوگ پہلے رہتے تھے وہ تو ایکسیڈنٹ میں مر گئے۔ کیا جی؟ اور ہاں، ان کی ایک بیٹی تھی جس کو ان لوگوں نے اس کے گھر پر قبضہ کر کے گھر سے نکال دیا، سنا ہے دھوکے سے ساری پراپرٹی اپنے نام کروا لی تھی، تو لڑکی کو گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد نہیں دیکھا اس لڑکی کو۔ ان کی بات سنتا وہ گم سم ہو کر رہ گیا۔ لگتا ہے میں نے آنے میں بہت دیر کر دی، اب میں تمہیں اس اتنے بڑے شہر میں کہاں ڈھونڈوں گا؟ واپسی کے سفر پر وہ خود سے بڑبڑاتے بولا، آپ لوگ کیوں کر رہے ہیں میرے ساتھ ایسا؟ وہ دکھ اور تکلیف سے بولا، کیونکہ تم اندھے ہو چکے ہو اس دھوکے باز عورت کے پیچھے جو صرف تمہارے باپ سے بدلہ لے رہی ہے۔
फरीहा बेगम रच होकर बोली। वो थक चुकी थी इसकी एक ही तकरार से। तुम्हें कितनी बार बता चुके हैं वो तुम्हारे बाप को पसंद करती थी। इनके अनकार पर वो जिद में आ गई। वो किसी भी हालत में तुम्हारे बाप का पीछा नहीं छोड़ रही थी। इसकी बहुत कोशिश के बाद भी वो नाकाम रही। मेरे और तुम्हारे बाप की शादी हो गई क्योंकि ये हमारी पसंद की शादी थी जो इसे बिल्कुल हजम नहीं हुई। वो वैसे भी दौलत और जायदाद की वजह से तुम्हारे बाप के पीछे थी। वो तो नहीं हाथ लगे तो अब तुम मिल गए इसे। इसने अगला शिकार तुम्हें बनाया और तुम इसकी बातों में आ गए। अगर हमें पहले से पता होता कि तुम किस दोस्त से मिलने जाते थे तो हम ये नौबत ही ना आने देते। सब हमारी लापरवाही का नतीजा है ये। बहुत भरोसा था हमें तुम पर। वो तल्खी से बोले। वो लब बीच कर खामोशी से इन्हें देखेगा। ऐसा भी तो हो सकता है कि आप लोग गलत हो। तो ठीक है, जाओ और जाकर अपने बलबूते पर कमाओ और खिलाओ इसे। जहांगीर साहब तैश में बोले। इनको भी अब बस हो चुकी थी। वो औरत इनसे इनका बेटा छीन चुकी थी। इनका अटल फैसला और अनकार सुनते ही वो शदीद गुस्से में वहाँ से निकल गया। 2 हफ्तों तक वो गम गुस्से से अपने अपार्टमेंट में बंद रहा। इसे अपने माँ बाप का ये रवैया मज़ीद दुख में मुब्तला कर चुका था। आज इसका इरादा गुल के पास जाने का था। वो इसे मना लेना चाहता था। आखिर को वो कब तक इंतज़ार करता। इससे पहले भी वो कई बार यहाँ आ चुका था मगर आज वो तकरीबन 6 महीनों बाद आया था। मगर बगैर इत्तला के गुल के फ्लैट पहुँचते ही जब वो दरवाजे के पास पहुँचा तो वो पहले ही खुला हुआ था। वो हैरान होता अंदर दाखिल हुआ मगर सामने का मंजर देखकर वो शल हो चुका था। इसे यकीन नहीं आ रहा था आया सामने नजर आता मंजर धोखा है या सच। गुलमीना इस वक्त जमील की बाहों में मस्त नजीबा हालत में थी और ऊपर से इनकी गुफ्तगू सुनकर कमर सफ़ेद पड़ती रंगत लिए बहुत कुछ कहने और करने के बावजूद गुस्सा जब्त करता खामोशी से वहाँ से निकल आया। आज सारा सच जानने के बाद वो खुद को ज़मीन में धंसता हुआ महसूस कर रहा था। अपने सगे माँ बाप पर इसने इस दोगली औरत को तजज़ी दी। अपने वक्त यहाँ वहाँ दर दर की ठोकरें खाते बर्बाद किया और तू अपने माँ बाप को जो तकलीफ़ और दुख इसकी ज़ात से मिली वो अलग। इसे खुद से नफ़रत महसूस होने लगी। वो फ़ौरन इसे अपने घर की जानब भागा मगर वहाँ ताला लगा। इसे सब समझ गया कि वो लोग सही बोल रहे थे। वो नहीं रुके थे, जा चुके थे। अब वो किस मुँह से इनके पीछे जाते, इनका सामना करता। बेजान कदमों से वो वहाँ लौट गया और वो लड़की जो इसकी मोहब्बत का दम भरती नहीं थकती थी, इसे कितनी तकलीफ़ दी थी इसने। इस सोच ने इसे मज़ीद दुखी कर दिया। वो इस वक्त वेटर के ड्रेसिंग में मुख्तलिफ टेबल्स पर जाती लोगों के आर्डर्स ले रही थी। वक्त ने क्या पलटा खाया है। जो खुद महंगे महंगे रेस्टोरेंट्स में खाना खाती थी, इस वक्त एक मामूली से कैफ़े में वेटर्स की जॉब करने पर मजबूर थी। माँ बाप के मरने के बाद इसके बाप का बिजनेस पार्टनर ने बहुत चालाकी से सब कुछ अपने नाम करवा लिया था। वह अच्छे से जानता था इसके पीछे कोई नहीं है। इसके बाप की सालों की मेहनत से बनाई प्रॉपर्टी पर वो कब्ज़ हो चुका था, घर तक पर कब्जा कर चुका था और इसे धक्के मारकर घर से निकाल दिया था, जिसके बाद वो अब धक्के खाते मुख्तलिफ जॉब करने पर मजबूर थी। पढ़ाई तक इसकी छूट चुकी थी। वह अलग ही सोनिया बन चुकी थी। खामोश दुनिया से बेजार सारी अकड़ हालात ने ख़त्म कर दी थी। शाम को वो अपने बोसीदा से एक कमर की फ्लैट में आते ही इसकी सारी रात अपने माँ बाप को याद करते रोते तड़पते गुजरती। रोज़ पछतावे का नाग इसे दस्ता। जो सलूक वह अपने माँ बाप के साथ करती थी, कितना तंग किया था इन्हें, और वक्त ने इसे मोहलत भी ना दी इससे माफ़ी मांगने की, अपनी गलतियों को सुधारने की। कई दिन तक यूनिवर्सिटी में वो ना महसूस सा इसका मंतज़र रहा।
मगर वो इसे ना देखी। दिल के हाथों मजबूर होकर वो आज इसके घर में मौजूद था और इसे हैरत ने इन घेरा कि इसका घर इसके घर के करीब था। ये कैसा इत्तेफाक था। मगर घर पर किसी के मौजूद न होने पर साथ वाले घर से निकली एक औरत की जुबानी सारी कहानी सुनते वो सत्या में चला गया। अब जब वो इसकी तरफ मतवज्जा हुआ था तो वो नज़रों से यूं गायब हुई कि अब मिल ही नहीं रही थी। वो हर जगह इसे तलाश कर चुका था। इसे नहीं मालूम था कि वो कहाँ रहती है या किसी रिश्तेदार के पास भी जा चुकी होगी, मगर वो फिर भी इसे ढूंढने में लगा था। 2 हफ्तों को लगातार कोशिश भी नाकाम रही। आज वो यूनिवर्सिटी से फारिग होता अपने काम से शहर से बाहर आया था और अब रेस्टोरेंट में आया था ताकि कुछ खा सके। सुबह से लगातार काम से वो थक चुका था और नाश्ता भी बराए नाम ही किया था। सर, आपका ऑर्डर। वो जो अपने ध्यान में इस टेबल का ऑर्डर सर्व करने आई थी, मगर मुकाबले को देखकर सांस रोककर रह गई। कमर भी इसे इस हुलिये में देखकर शॉक हुआ। अपने तासरात पर काबू पाता अपने हवासों में वापस आया। तुम यहाँ? आप यहाँ क्या कर रहे हैं? सर, ये मेरे काम का वक्त है, नहीं तो यहाँ का ऑनर मुझे यहाँ से निकाल देगा। प्लीज़ आप जाएं यहाँ से। वो घबरा कर बोली, क्योंकि अब दूसरे लोग और वेटर्स इसे अजीब नज़रों से देखना शुरू हो चुके थे। ठीक है, फिर मैं बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, लेकिन मैं रात 8 बजे तक फ्री होती हूँ। तो ठीक है, मैं तब तक बाहर इंतज़ार कर रहा हूँ। वह इत्मीनान से बोलता इसका इम्तहान गारक कर गया। वो शदीद परेशानी के आलम में काम करती रही। ध्यान का सारा रुख इस शख्स की तरफ था जो बाहर इसके इंतज़ार में बैठा था। 8 बजते ही वो भागकर अपना सामान समेटती पिछले दरवाजे से बाहर निकली ताकि इसकी नज़रों से बचकर यहाँ से जा सके। मगर इसका सुकून तब गारक हुआ जब अपने फ्लैट के गेट पर पहुँचते ही इसकी आवाज़ अपने अकब से सुनाई दी। तुम शायद भूल गई थी कि मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा था, वो तंजिया अंदाज में बोला। और क्यों कर रहे थे? गहरा सांस भरकर वो संजीदगी से बोली। इसकी और मोड़ी, तुम यूनिवर्सिटी क्यों नहीं आ रही थी? पढ़ाई छोड़ दी है मैंने, वो बगैर किसी तासर के बोली। वजह जान सकता हूँ? मेरी मर्जी, मैं पढ़ूँ या ना पढ़ूँ यह अब आपका मसला नहीं, सो मेहरबानी करके यहाँ से चले जाएं। वो थरकी से बोली। दरवाज़ा इसके मुंह पर बंद कर गई। वो लब बिछता बंद दरवाजे को घूरने लगा, फिर इर्द गिर्द का जायजा लेता अंदर जाने का रास्ता तलाश करने लगा। यहाँ का इलाका देख कर ही वो परेशान हो चुका था कि न जाने वो यहाँ कैसे रह रही थी। बहुत कोशिश के बाद इसे अंदर जाने का रास्ता मिला। ये वाहद खिड़की थी जो जाम हो चुकी थी। वह मुश्किल खिड़की खोलता वो चप लगाकर अंदर उतरा। वो इससे सामने ही नजर आई क्योंकि ये कमरे एक छोटे लाउंज पर मुश्तमिल था। जगह जगह से पेंट उतरा हुआ था। घर की हालत बहुत ख़राब थी। कहाँ वो बंगलों में रहने वाली अब किस हाल में रह रही थी? सोनिया की नज़र इस पर पड़ी तो वो डर कर उछली। आप अंदर कैसे आए? वो गुस्से से चीखती बोली। सिंपल, जैसे तुम मेरे घर से भागी थी, वो चिढ़ाने वाले अंदाज में बोला तो वो दांत पीसकर रह गई। अब इसे सही मायनों में कमर की हालत का अंदाज़ा हुआ था। तो तुम मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी, फिर अब अचानक मैं बुरा क्यों लगने लगा? वो तंजिया अंदाज में इससे पूछ रहा था। मेरी गलती थी सर, मैं अपनी पसंदगी की मोहब्बत को नाम दे बैठी। वो तल्खी से हंसी। मगर अब मेरी आंखें खुल गई हैं और सर पसंद तो कुछ भी आ जाता है। मैंने आपको बहुत तंग किया, इसके लिए मुझे माफ़ कर दें। वैसे सज़ा तो मिल चुकी है मुझे, देख तो ली होगी आपने मेरी ये हालत। कमर खामोशी से इसे सुने गया मगर बोला कुछ नहीं। सोनिया इसकी खामोशी से झंझला गई थी। अब मुझसे शादी करोगी? है वो होनकपन से इसे देखने लगी। मैंने कहा शादी करोगी? मेरी हालत देखने के बाद भी आप ये कह रहे हैं, हैरत है। और आपको लवर कहाँ गई? वो हल्की से बोली। मैं भी तुम्हारी तरह गलती कर बैठा था, प्यार तवज्जो और एहतराम को मोहब्बत समझ बैठा था।
لیکن خیر اب میری بھی آنکھیں کھل چکی ہے۔ چلو اسی وقت، کیونکہ پھر تمہارے کاغذات بھی بنوائیں گے، ہم لوگ شادی کے بعد پاکستان رہیں گے۔ اس کا ہاتھ پکڑتا وہ باہر جانے کو مڑا تو بکھلائی اپنا ہاتھ کھینچ کر گئی۔ ارے میرا جواب تو آپ نے جاننا ضروری نہیں سمجھا اور اپنی منمانی کر رہے ہیں۔ اس کی بات سنتا وہ اسے کلائی سے کھینچتا اپنے قریب کر گیا۔ کیوں، کیا تم نہیں کرنا چاہتی تھی مجھ سے؟ اب میں راضی ہوں تو یہ نخرے کیوں؟ اپنی تپش دیتی سانسوں سے جھلستا وہ اس کے مزید قریب ہوتا سرگوشی کے انداز میں بولا۔ وہ اس کے نزدیکی قربت پر سرخ پڑتی اپنی سانس تک روک گئی۔ اس کا یہ دھنس بھرا انداز اسے ڈرا رہا تھا۔ میں آپ کو بتا چکی ہوں، میں محبت نہیں پسند کرتی تھی آپ کو، بس اسی وجہ سے وہ ہلکاتی بمشکل فکرہ مکمل کرتی اس سے دور ہونے کی کوشش کرنے لگی مگر ناکام رہی۔ تو محبت نہ صحیح، پسندگی ہی صحیح، مجھے منظور ہے، محبت بھی ہو جائے گی۔ وہ تو جیسے سب فیصلہ کیے بیٹھا تھا۔ وہ تذبذب کا شکار ہوتی سوچ میں پڑ گئی۔ ایسی سوچ میں گم دیکھ کر وہ اس کے ماتھے پر آئی بالوں کی لٹ پکڑتا ہلکے سے کھینچ کر اسے اپنی طرف متوجہ کر گیا۔ مجھے سوچنے کا کچھ وقت دے۔ اس کی گہری نظروں سے گھبرا کر پلکیں چکائی بولی۔ اس کے آثار میں وہ ناز ہوئی موئی سی گڑیا لگ رہی تھی۔ ٹھیک ہے، پھر میرے ساتھ چلو، میرے فلیٹ پر رہوگی تم، یہ جگہ تمہارے معیار کی نہیں۔ اسے اپنے آثار سے آزاد کرتا بولا۔ لیکن بس کوئی لیکن ویکن نہیں، بولو شادی یا پھر تب تک میرے فلیٹ پر۔ اس کا دھونس بھرا انداز دیکھ کر وہ جھنجھلا کر رہ گئی۔ اب آپ مجھ سے سارے بدلے اس طرح لیں گے جب میرے سر پر میرے ماں باپ کا سایہ تک نہیں، میرے پیچھے کوئی نہیں، تو آپ کو موقع مل گیا ہے، آپ جو مرضی چاہے کرے۔ وہ غصے میں بولی تو وہ لب بھیج کر اپنا غصہ قابو کرنے لگا۔ اسے معلوم تھا اس وقت وہ احساس کمتری کا شکار ہے۔ تو کہہ تو رہا ہوں شادی کر لو اور آ جاؤ میرے آثار کی چھاؤں میں، پھر میں ہی سب کچھ تمہارا ہوں۔ اس کی آہٹ دمی دیکھ کر وہ بے بس ہوتی اسے دیکھنے لگی۔ وہ بڑی فرصت سے اسے نہا رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں تیار ہوں، بولتے ہی وہ سکھتیاں لیتی بولی۔ اس کی پیار بھری دھنس اور کچھ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور وہ آخر مان ہی گئی۔ وہ بھی تو پہلے یہی چاہتی تھی، پھر حالات کے بدلتے رخ کی وجہ سے ڈر گئی تھی، مگر اب وہ اسے ایک موقع دیکھ کر دیکھنا چاہتی تھی۔ آپ کا ویلج بہت خوبصورت ہے سر، وہ کار کی ونڈو سے ادھر ادھر کا جائزہ لیتی اشتیاق سے بولی تو کار ڈرو کرتا کمر دل کھول کر ہنسا تھا۔ اب تو سر بولنا بند کرو سونیا، کتنی بار کہہ چکا ہوں، اب اگر تم نے پھر سے سر بولا تو میں اس بار اپنے انداز میں سمجھاؤں گا۔ وہ اسے گھورتے ہوئے مینی خیز سے بولا تو وہ بڑبڑا کر سرخ چہرے لیے پھر سے باہر دیکھنے میں لگ گئی۔ قمر مین سر ہلا کر ہنس دیا۔ ان کے نکاح کو 1 مہینہ ہو چکا تھا۔ وہ اپنے اس فیصلے سے بہت خوش تھے۔ قمر تو صحیح معنوں میں احساس ہوا تھا کہ وہ اس لڑکی کو کھونے جا رہا تھا جو اسے دل و جان سے عزیز ہو چکی تھی۔ سونیا تو اپنی محبت پا کر خود کو آسمانوں پر محسوس کر رہی تھی۔ یہ قمر تو کوئی اور ہی قمر تھا جو اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ دونوں ایک دوسرے کی سنگت میں بہت خوش تھے۔ آج ہی وہ پاکستان آئے تھے اور اب قمر اپنے گھر کی طرف رواں تھا۔ دھڑکتے دل سے گیٹ کی بیل بجانے پر وہ کچھ دیر بعد ہی ملازم نے دروازہ کھولا تو قمر کو دیکھ کر خوشی سے بولنا چاہا تو قمر نے اسے خاموش کروا دیا اور سونیا کو لے اندر آیا۔ سونیا اتنی بڑی حویلی دیکھ کر حیران رہ گئی جو پرانے طرز پر بنی تھی۔ یہ تو کوئی تاریخی جگہ لگ رہی ہے سر۔ سونیا اوپس سوری، وہ اس کی تنبیہ کرتی نگاہ کو سمجھاتی دانت زبان تلے دبا گئی۔ لاؤنج میں داخل ہوئے تو اسے فریحہ بیگم اور جہانگیر صاحب دونوں بیٹھے نظر آئے، مگر ان دونوں کی نظر ان دونوں پر پڑتے ہی وہ حیران اور خوشی کے ملے جلے کیفیت میں فوراً
इसे अपनी जगह से उठते इनकी तरफ आए। कमर बेटा तुम यहाँ? फरीहा बेगम रोते हुए इसके गले लग गई। मुझे माफ़ कर दें अम्मी, मैंने आपको बहुत तंग किया है, और पापा आप भी मुझे माफ़ कर दें। वह फरीहा बेगम से अलग होता जहांगीर साहब के गले लगा तो वो इसको खुद में बीच गया। कोई बात नहीं, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है, हमारे लिए यही काफ़ी है बेटा। वो निम आंखें साफ करते खुश होकर बोले। लेकिन सोनिया पर नज़र पड़ी तो वो मज़ीद हैरान और परेशान हुए। ये इससे मिले, ये मेरी बीवी है सोनिया। वह इनसे सोनिया का तारुफ करवाता बोला। सोनिया तुम्हारी बीवी है, पर कैसे तुम? वो दोनों उलझन अमीज निगाहों से देखते बोले। सोनिया जो इन अंकल और आंटी को कमर के माँ बाप के रूप में देखकर शौक में थी, फौरन इसे फरीहा बेगम के गले लगते जोरों कतार रोने लगी। तो जहाँ जहांगीर साहब और फरीहा बेगम बुखलाए, वहीं कमर भी हौनकपन से अपनी बीवी को देखने लगा, जो आते ही इसके माँ बाप के गले लगे सालों से बिछड़ी हुई इसकी बेटी लग रही थी। अरे सोनिया बेटा क्या हुआ है, और तुम कमर के साथ कैसे? कि आप लोग पहले से एक दूसरे को जानते हैं? वो इनको हैरत भरे अंदाज में देखता बोला। इन सब की उलझन थी कि बढ़ती जा रही थी। फिर सोनिया ने अपने आप पर काबू पाते धीरे धीरे से इसने सब बता गई। जहांगीर साहब जो गुस्से से पागल होने लगे, तो तुमने हमें क्यों नहीं बताया बेटा? आप लोग तब तक जा चुके थे। अंकल आपके घर गई थी, मगर वहाँ ताला लगा हुआ था। वह अपनी सुर्ख नाक रगड़ती बोली। फरीहा बेगम इसे अपने असार में लिए बैठी थी और वक्फे वक्फे से अपनी निम आंखें पोंछ रही थी। आप फिक्र ना करें पापा, सोनिया को इसका सब कुछ जरूर वापस मिलेगा, मैं इसे दिला कर रहूँगा। वह इनको शांत करता बोला। खैर कमर तुमने एक काम तो बहुत अच्छा किया। हमारी कितनी ख्वाहिश थी कि सोनिया हमारी बहू बने, मगर यह नामुमकिन लगता था। लेकिन देखें मेरे सब्र का फल कितना खूबसूरत है। वो सोनिया का गाल प्यार से छूते बोले। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप बेगम, मैं कमर की ज़िंदगी में पहली दफ़ा इस अच्छे काम से बहुत खुश हुआ हूँ। कमर इनकी बात सुनता पहले तो खुश हुआ, फिर बात का मतलब समझते चीख पड़ा। पापा क्या पापा इतने बड़े हो गए हैं, मगर अक्ल नाम की भी नहीं। और सोनिया कमर की बनती इस दरगत पर खिलखिला कर हंसी। इसे बहुत मज़ा आ रहा था कमर को यह हालत देखकर। पिछले 2 हफ्तों से इसने इसे तंग कर रखा था, और वो सुर्ख पड़ती झंझलाती तो वो इसकी हालत से खूब मज़ा लेता। दिल खोल कर हंस लो बीवी, एक बार कमरे में चलो, तुम्हें अच्छे से हंसाऊंगा। वो इसके कान में सरगोशी के अंदाज में मैनीखेजी से बोला तो इसकी हंसी को फौरन ब्रेक लगी। इसकी तरफ देखते वो मुस्कुराती फरीहा बेगम की तरफ मतवज्जा हुई, जो इससे कुछ बोल रही थी। इसे एक मुकम्मल फैमिली मिल चुकी थी, एक हंसता बसता घर, माँ बाप और एक मोहब्बत करने वाला शौहर, जो खुदा का जितना शुक्र करती कम था। क्या मतलब जो लड़का यहाँ रहता था वो अपनी बीवी को लेकर चला गया, मगर वो तो शादीशुदा नहीं था। देखो लेडी, 1 महीना हुआ था इसकी शादी को, बीवी भी बड़ा प्यारा था, मगर ये कुछ दिन पहले बोला इसने कि वो पाकिस्तान जा रहे हैं। अब आगे का मुझे नहीं मालूम, और मेरा वक्त मज़ीद बर्बाद ना करो। बोलते ही वो ठक से दरवाज़ा इसके मुंह पर बंद कर गई। वी गुस्सा जब्त करती वहाँ से निकली। एक तो मेरा फ़ोन भी नहीं उठा रहा, कहाँ गया ये लड़का? वह सख्त कोफत का शिकार होती निकली, मगर रोड क्रॉस करने के चक्कर में गाड़ी से टकराकर दूर जा गिरी, और गाड़ी में बैठा जमील नखोद से पीछे मुड़कर देखता फौरन वहाँ से फरार हो गया। सड़क के दरमियान खून में लथपथ वो जिंदगी की सांसें गिन गिन कर लेती तड़प रही थी।